थोड़ा जूम करो। बावकार उलमाए किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लाहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नामे मोहम्मद से खुशबुए वफा आती है, नामे मोहम्मद से खुशबुए वफा आती है, उनके रोजे से उम्मती उम्मती की सदा आती है, उनके रोजे से उम्मती उम्मती की सदा आती है। काश की बैठूं मैं मदीने की गलियों में, काश की बैठूं मैं मदीने की गलियों में, सुना है वहाँ जन्नत से हवा आती है। न हो मुमताज क्यों दुनिया भर के दिनों में, वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। मिटाना इसको दुनिया से कोई आसान थोड़ी है, मिटाना इसको दुनिया से कोई आसान थोड़ी है। सुनो यारो किसी इंसान का ये फरमान थोड़ी है, किताबें आज भी है दुनिया में बेइंतहा मौजूद, किताबें आज भी है दुनिया में बेइंतहा मौजूद, पर कुरान से आला किसी की शान थोड़ी है, कुरान से आला कुरान है। मुहतरम हज़रात, आइए अब हम सब मिलकर मोहम्मद अरबी की शान मोहम्मद। आका की हुस्न मुबारक की बातें सुनने से पहले आला हज़रत की शान में कुछ गुफ्तगू करूँगा कि लोगों में कहता हूँ तेरी शायरी बहुत बुलंद होगी, तेरी शायरी बहुत बुलंद होगी, लेकिन बरेली के कलंदर का मुकाबला नहीं कर सकता तो, आला हज़रत का मुकाबला नहीं कर सकता तो। आला हज़रत का ये तुर्रा इम्तियाज है, एक स्पेशलिटी है, एक खासियत है। जब आका की अज़मतों के तराने अराबते हैं तो सबको पीछे छोड़ जाते हैं। मैंने कहा हमने इकबाल को पढ़ा, हमने गालिब को पढ़ा, हमने मीर तकी मीर को पढ़ा, हमने शौक को पढ़ा, लेकिन जो शौक अहमद रज़ा के कलाम में है, जो किसी के कलाम में नहीं। अहमद रज़ा मीर है फन्ने शायरी का, अहमद रज़ा मीर है फन्ने नात खानी का, और तमाम नात खानों पर गालिब है, गालिब है, गालिब है। अहमद रज़ा फरमाते हैं ये सबा सनख वकली चतक, ये सुबह चहक लब जो झलक, ये महक झलक, ये चमक दमक सब उसी के दम की बहार है। ये सबा सनक वकली चतक, ये सुबह चहक लब जो झलक, ये महक झलक, ये चमक दमक सब उसी के दम की बहार है। ये समन ये सौ सनो या समन, ये बेनफ्स सुन में बुलो नस्तरन, बुलो सर पे लाला भरा चमन, वही एक जलवा हजार है। वो न था तो बाग में कुछ न था, वो न हो तो बाग हो सब बना, बाअदब झुका लो सरे मिला, कि मैं नाम लूं गुलबाज का, गुलतर मोहम्मद मुस्तफा। सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुहतरम हज़रात, अब आइए चलते चलते हुस्न मुस्तफ़ा की ओर बढ़ते हैं। एक रिवायत बयान करता हूँ। एक बार मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर तशरीफ़ ले जाते हैं, मदीनतुल मुनव्वरा की मुज़ाफ़ात में सैर के लिए जाते हैं। अचानक एक काफ़िले की तरफ आका की नज़र जाती है। उन काफ़िला वालों के पास ऊँट है। आका को अरब का सुर्ख ऊँट बहुत पसंद आता है। आका काफ़िले की तरफ जाते हैं और कहते हैं कि मैं इस ऊँट को खरीदना चाहता हूँ। काफ़िले का सरदार वहाँ मौजूद था। उसने कहा ले जाइए, इस ऊँट को आप खरीदिए। आका ने कहा देखो मैं सिर्फ सैर के लिए आया था, ऊँट खरीदने को तो नहीं आया था, ये मेरा मकसद नहीं था, मैं सिर्फ सैर के लिए आया था। मुझे तुम्हारा ऊँट नजर आया, मुझे वो पसंद आया। अरे नाज करते हम क्या, वो अजीम ऊँट है जो मेरे आका को पसंद आ गया, जो मेरे आका को पसंद आ गया। आका ने कहा मैं जाऊंगा घर घर से वापस आकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। वो देख रहे हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आका वहाँ से ऊँट ले जाते हैं, आका वहाँ से जा रहे हैं, आका की हुस्न के जलवे को देख रहे हैं। उस वक्त तक देख रहे हैं जब तक आका उनकी आंखों से ओझल नहीं हो जाते। जब आका उनकी आंखों से ओझल हो जाते हैं तो एक शख्स पूछता है अरे ये कौन आया था, ये आने वाला कहाँ से आया था, कहाँ जाने
گیا تھا, تم اسے نہیں جانتے. کہا اونٹ کی قیمت دی, کہا نہیں دی. کہا کیا دیا, ادھار دیا. نام جانتے ہو, نام نہیں جانتے. ایڈریس جانتے ہو, ایڈریس نہیں جانتے. عرب کا سرخ اونٹ انتہائی مہنگا اونٹ ہوتا ہے. علماء جانتے ہیں سرخ اونٹوں کی قیمت کیا ہے. آقا ان کا اونٹ لے کر چلے جاتے ہیں, نام بھی نہیں بتاتے, ایڈریس بھی نہیں بتاتے. ایک شخص کہتا ہے ارے نادان, تم نے اپنا اونٹ اسے یوں ہی دے دیا, اس کا نام بھی نہیں پوچھا. اونٹ والے شخص نے کہا ارے تم کہتے ہو نام پوچھتے, تم کہتے ہو پتہ پوچھتے. ارے نہ جانے کیا ہو گیا تھا, ہماری عقل پر پردے پڑ گئے تھے. ارے جب وہ بولتا تھا تو اس کے منہ سے پھول جھڑتے تھے, جب وہ بولتا تھا تو اس کے منہ سے پھول جھڑتے تھے. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت ایک شخص نے کہا ارے نادان یہ کیا کیا, اس کو اونٹ ہی دے دیا. وہ بندہ کہاں سے آیا ہے, کہاں جا رہا ہے, وہ پوچھا تک نہیں. اتنے میں تیسرا شخص بولا ارے یہ ان کے میٹھے بولوں میں گم ہو گیا تھا, اور تم کہتے ہو نام پوچھتے. ارے دیکھتے نہیں یہ ان کے, ارے دیکھتے نہیں یہ ان کے. جزا اللہ تعالی عنا محمد ما هو علیہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھتے نہیں یہ ان کے میٹھے بول سن رہا تھا, اور مجھ سے پوچھتے ہو کہ میں نام پوچھتا. ارے میں تو اس کے سندر سندر زلفوں کو دیکھ رہا تھا, اس کے زلفوں کے پیش و کم میں ایسا گم ہو گیا تھا کہ میں تو سب کچھ بھول چکا تھا. گویا اعلیٰ حضرت یہی فرماتے ہیں نا, لم یاتی نذیر کفی نجلی, اس لیے تو نہ شد پیدا جانا, تکی راج تو تاج ترے سرسو ہے تجھ کو سہید سرا جانا. البحر علا والموج تگا من میں کا صدوفہ ہو سربا, مجدار میں یوں بگڑی ہے ہوا بڑی نیا پار لگا جانا. انبی اتسی وسکا کا اتم ہے کیسوے پاک ہے ابر کرم, ہے کیسوے پاک ہے ابر کرم, برسن ہارے رم جم تو بوند ادھر میرا جانا. انبی اتسی وسکا. واہ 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 واہ, ماشاء اللہ. چوتھا شخص کہتا ہے ارے وہ تو تمہارا اونٹ ہی لے گیا, اس کی قیمت بھی نہیں دی, اپنا نام بھی نہیں بتایا. کلام میں یہ تاثر کیا گویا وہ اونٹ چوری ہو گیا ہے. اچانک ایک خیمے سے عورت کی آواز آتی ہے. عورت کہتی ہے خبردار, انزان من کل ثمن جملکم. عورت کہتی ہے خبردار, کوئی یہ نہ کہے کہ اونٹ چوری ہو گیا ہے. میں دیتی ہوں تمہارے اونٹ کی قیمت کی ضمانت, اگر قیمت ادا نہ کی تو میں کروں گی, میں ضمانت دیتی ہوں, میں ضامن ہوں. اونٹ والے نے کہا شکر ہے کوئی تو جانتا ہے, کوئی ضمانت دینے والا نہیں تھا, تم جانتی ہو. عورت نے کہا جانتی تو میں بھی نہیں, وہ کون ہے. عورت نے کہا جانتی تو میں بھی نہیں, وہ کون ہے. قافلہ والوں نے کہا پھر قیمت کاہے کی, کیوں قیمت دے رہی ہو. عورت نے کہا ہوا یہ جب وہ تم سے باتیں کر رہا تھا تو خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا حسین چہرہ دیکھ لیا, خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا حسین چہرہ دیکھ لیا. عورت کہتی ہے ارے جس کا چہرہ اتنا حسین ہو وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا, جس کا چہرہ اتنا حسین ہو وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. میرے آقا کا حسن ہی ایسا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ آقا کی طرح ہے, آقا ان کی طرح ہے. ارے بازار میں تم بھی کچھ خریدنے کے لیے جاؤ, دیکھتا ہے تیرے چہرے کا حسن دیکھ کر کون ضمانت دیتا ہے, تیرے چہرے کا حسن دیکھ کر کون ضمانت دیتا ہے. یہ باتیں ہو ہی رہی تھی, اتنے میں صاحب آ گئے, اتنے میں آقا کے غلام آ گئے. آقا کے غلام آ گئے. صحابہ نے کہا وہ کون ہے جس نے آقا کو اونٹ دیا ہے, یہ ضیافت کے لیے چند خجلیں بھی لے لو اور اس اونٹ کی قیمت بتاؤ. قافلہ والوں نے کہا قیمت, اب قیمت کو چھوڑو, سودے کو بھول جاؤ. صحابہ نے کہا کیا ہوا, کیسے. قافلہ والوں نے کہا اب ہمارا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو گیا ہے, سودے کو چھوڑو, قیمت کو بھول جاؤ, اب ہمارا سودا ہو گیا ہے. صحابہ نے کہا کیا ہوا, کیسے. قافلہ والوں نے کہا ارے وہ سونا تھا کون, وہ منمونا کہاں سے آیا تھا. ارے ہم تو اس کا آنا جانا دیکھ رہے تھے, ہم تو دیکھتے ہی رہ گئے. ایک ماہ عدن نورانی بدن نیچی نظریں سب کی خبریں, ایک ماہ عدن نورانی بدن نیچی نظریں سب کی خبریں. وہ دکھا کے پون, وہ جھکا کے سلن, ورا پھوک گیا سب تن من تن. واہ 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 واہ, سبحان اللہ. قافلہ والوں نے کہا وہ سونا تھا کون, بتاؤ. صحابہ نے کہا ارے وہ کھجوروں کا جھنڈ نہیں دیکھتے, ارے وہی تو مدینہ المنورہ ہے. اپنی قسمت پہ ناز کرو, تم مدینہ کی قریب آ گئے ہو. ارے یہ وہی محمد عربی ہے جس کی عظمتوں کے ترانے دنیا لاپ رہی ہے. تم خوش بخت ہو جو تم مدینہ کی قریب آ گئے ہو. پھر آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. قافلہ والوں نے کہا پھر لے جاؤ, آقا کی بارگاہ میں لے جاؤ. آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. پھر سارا قافلہ کلمہ پڑھ کر واپس آ رہا ہے, اور گویا یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے. جھولی میں
اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، جب تک مدینہ سے اشارے نہیں ہوتے، روشن کبھی قسمت کے تارے نہیں ہوتے، ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے، اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے، بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں، بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں، اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے۔ وما علینا الا البلاغ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم۔ تھوڑا جھوم کرو۔ باوقار علماء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الحمدللہ الذی کفا والسلام علی عباد اللہ الذین اصطفیٰ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے، نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے، ان کے روضے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے، ان کے روضے سے امتی امتی کی صدا آتی ہے۔ کاش کی بیٹھوں میں مدینے کی گلیوں میں، کاش کی بیٹھوں میں مدینے کی گلیوں میں، سنا ہے وہاں جنت سے ہوا آتی ہے۔ نہ ہو ممتاز کیوں دنیا بھر کے دنوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں، مٹانا اس کو دنیا سے کوئی آسان تھوڑی ہے، مٹانا اس کو دنیا سے کوئی آسان تھوڑی ہے۔ سنو یارو کسی انسان کا یہ فرمان تھوڑی ہے، کتابیں آج بھی ہے دنیا میں بے انتہا موجود، کتابیں آج بھی ہے دنیا میں بے انتہا موجود، پر قرآن سے اعلیٰ کسی کی شان تھوڑی ہے، قرآن سے اعلیٰ۔ قرآن ہے۔ محترم حضرات، آئیے اب ہم سب مل کر محمد عربی کی شان صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ علی محمد۔ آقا کی حسن مبارک کی باتیں سننے سے پہلے اعلیٰ حضرت کی شان میں کچھ گفتگو کروں گا کہ لوگوں میں کہتا ہوں تیری شاعری بہت بلند ہوگی، تیری شاعری بہت بلند ہوگی، لیکن بریلی کے کلندر کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو، اعلیٰ حضرت کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو۔ اعلیٰ حضرت کا یہ درہ امتیاز ہے، ایک اسپیشلٹی ہے، ایک خاصیت ہے، جب آقا کی عظمتوں کے ترانے عرابتے ہیں تو سب کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ میں نے کہا ہم نے اقبال کو پڑھا، ہم نے غالب کو پڑھا، ہم نے میر تقی میر کو پڑھا، ہم نے ذوق کو پڑھا، لیکن جو ذوق احمد رضا کے کلام میں ہے، جو کسی کے کلام میں نہیں۔ احمد رضا میر ہے فن شاعری کا، احمد رضا میر ہے فن نعت خوانی کا، اور تمام نعت خوانوں پر غالب ہے، غالب ہے، غالب ہے۔ احمد رضا فرماتے ہیں یہ صبا سنخ وکلی چتک، یہ صبح چہک لب جو جھلک، یہ مہک جھلک، یہ چمک دمک، سب اسی کے دم کی بہار ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ صبا سنک وکلی چتک، یہ صبح چہک لب جو جھلک، یہ مہک جھلک، یہ چمک دمک، سب اسی کے دم کی بہار ہے۔ یہ سمن یہ سو سن و یا سمن، یہ بے نفس سن میں بلو نسترن، بلو سر پہ لالا بھرا چمن، وہی ایک جلوہ ہزار ہے۔ وہ نہ تھا تو باغ میں کچھ نہ تھا، وہ نہ ہو تو باغ ہو سب بنا، با ادب جھکا لو سرے ملا، کہ میں نام لوں گلباز کا، گل تر محمد مصطفیٰ چمن۔ سبحان اللہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ محترم حضرات، اب آئیے چلتے چلتے حسن مصطفیٰ کی اور بڑھتے ہیں۔ ایک روایت بیان کرتا ہوں، ایک بار میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے باہر تشریف لے جاتے ہیں، مدینہ المنورہ کی مضافات میں سیر کے لیے جاتے ہیں۔ اچانک ایک قافلے کی طرف آقا کی نظر جاتی ہے، ان قافلہ والوں کے پاس اونٹ ہے، آقا کو عرب کا سرخ اونٹ بہت پسند آتا ہے۔ آقا قافلے کی طرف جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اس اونٹ کو خریدنا چاہتا ہوں۔ قافلے کا سردار وہاں موجود تھا، اس نے کہا لے جائیے، اس اونٹ کو آپ خریدیے۔ آقا نے کہا دیکھو میں صرف سیر کے لیے آیا تھا، اونٹ خریدنے کو تو نہیں آیا تھا، یہ میرا مقصد نہیں تھا، میں صرف سیر کے لیے آیا تھا، مجھے تمہارا اونٹ نظر آیا، مجھے وہ پسند آیا۔ ارے ناز کرتے ہم کیا وہ عظیم اونٹ ہے جو میرے آقا کو پسند آ گیا، جو میرے آقا کو پسند
पसंद आ गया। सुभान अल्लाह, आका ने सुभान कहा मैं जाऊंगा घर से वापस आकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। वो देख रहे हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आका वहाँ से ऊँट ले जाते हैं, आका वहाँ से जा रहे हैं, आका की हुस्न के जलवे को देख रहे हैं। उस वक्त तक देख रहे हैं जब तक आका उनकी आंखों से ओझल नहीं हो जाते। जब आका उनकी आंखों से ओझल हो जाते हैं तो एक शख्स पूछता है, अरे ये कौन आया था, ये आने वाला कहाँ से आया था, कहाँ जाने कहाँ से आया था, तुम उसे नहीं जानते, कहाँ ऊँट की कीमत दी, कहाँ नहीं दी, कहाँ क्या दिया, उधार दिया, नाम जानते हो, नाम नहीं जानते, एड्रेस जानते हो, एड्रेस नहीं जानते। अरब का सुर्ख ऊँट इंतहाई महंगा ऊँट होता है। उलमा जानते हैं सुर्ख ऊँटों की कीमत क्या है। आका उनका ऊँट लेकर चले जाते हैं, नाम भी नहीं बताते, एड्रेस भी नहीं बताते। एक शख्स कहता है, अरे नादान, तुमने अपना ऊँट उसे यूं ही दे दिया, उसका नाम भी नहीं पूछा। ऊँट वाले शख्स ने कहा, अरे तुम कहते हो नाम पूछते, तुम कहते हो पता पूछते, अरे न जाने क्या हो गया था, हमारी अकल पर पर्दे पड़ गए थे। अरे जब वो बोलता था तो उसके मुंह से फूल झड़ते थे, जब वो बोलता था तो उसके मुंह से फूल झड़ते थे। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत एक शख्स ने कहा, अरे नादान ये क्या किया, वो उसको ऊँट ही दे दिया, वो बंदा कहाँ से आया है, कहाँ जा रहा है, वो पूछा तक नहीं। इतने में जो तीसरा शख्स बोला, अरे ये इनके मीठे बोलों में गुम हो गया था और तुम कहते हो नाम पूछते, अरे देखते नहीं ये इनके, अरे देखते नहीं ये इनके जज़ल्लाहु तआला अन्ना मुहम्मदुम माहु आलू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते नहीं ये इनके मीठे बोल सुन रहा था और मुझसे पूछते हो कि मैं नाम पूछता, अरे मैं तो उसके सुंदर सुंदर जुल्फों को देख रहा था, उसके जुल्फों के पेशो कम में ऐसा गुम हो गया था कि मैं तो सब कुछ भूल चुका था। गोया आला हजरत यही फरमाते हैं ना, लम याति नज़ीर कफी नजर, इसलिए तू न सुध पैदा जाना, तगिराज तो ताज तेरे सरसु है तुझको सहेद सरा जाना, अल बहर अला वल मौज तगा मन मैं का सदूफा हो सुरमा, मजेदार में यूं बिगड़ी है हवा, बड़ी मैया पार लगा जाना, अनबी अतसी वसखा का तुम है केसुए पाक है अबरे करम, है केसुए पाक है अबरे करम, बरसन हारे रिमझिम तो बूंद इधर गिरा जाना, अनबी अतसी वसखा। वाह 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 वाह, माशाअल्लाह। चौथा शख्स कहता है, अरे वो तो तुम्हारा ऊँट ही ले गया, उसकी कीमत भी नहीं दी, अपना नाम भी नहीं बताया, कलाम में ये तासुर किया गोया वो ऊँट चोरी हो गया है। अचानक एक खेमे से औरत की आवाज़ आती है। औरत कहती है, खबरदार, अनज़ान मिनतुल्ली समनी जमलिकुम। औरत कहती है, खबरदार, कोई ये ना कहे कि ऊँट चोरी हो गया है, मैं देती हूँ तुम्हारे ऊँट की कीमत की जमानत, अगर कीमत अदा न की तो मैं करूँगी, मैं जमानत देती हूँ, मैं जामिन हूँ। ऊँट वाले ने कहा, शुक्र है कोई तो जानता है, कोई जमानत देने वाला नहीं था, तुम जानती हो। औरत ने कहा, जानती तो मैं भी नहीं, वो कौन है। औरत ने कहा, जानती तो मैं भी नहीं, वो कौन है। काफिला वालों ने कहा, फिर कीमत काहे की, क्यों कीमत दे रही हो। औरत ने कहा, हुआ ये जब वो तुमसे बातें कर रहा था तो खेमे की ओर से मैंने उसका हसीन चेहरा देख लिया, खेमे की ओर से मैंने उसका हसीन चेहरा देख लिया। औरत कहती है, अरे जिसका चेहरा इतना हसीन हो वो झूठा नहीं हो सकता, जिसका चेहरा इतना हसीन हो वो झूठा नहीं हो सकता। मेरे आका का हुस्न ही ऐसा है। कुछ लोग कहते हैं कि वो आका की तरह है, आका उनकी तरह है। अरे बाजार में तुम भी कुछ खरीदने के लिए जाओ, देखता है तेरे चेहरे का हुस्न देखकर कौन जमानत देता है, तेरे चेहरे का हुस्न देखकर कौन जमानत देता है। ये बातें हो ही रही थी, इतने में साहब आ गए, इतने में आका के गुलाम आ गए, आका के गुलाम आ गए। साहबा ने कहा, वो कौन है जिसने आका को ऊँट दिया है, ये जियाफत के लिए चंद खजने भी ले लो और इस ऊँट की कीमत बताओ। काफिला वालों ने कहा, कीमत, अब कीमत को छोड़ो, सौदे को भूल जाओ। साहबा ने कहा, क्या हुआ, कैसे। काफिला वालों ने कहा, अब हमारा सौदा बाजार मुस्तफा में हो गया है, तो सौदे को छोड़ो, कीमत को भूल जाओ, अब हमारा सौदा हो गया है। साहबा ने कहा, क्या हुआ, कैसे। काफिला वालों ने कहा, अरे वो सोना था कौन, वो मनमोना कहाँ से आया था, अरे हम तो उसका आना जाना देख रहे थे, हम तो देखते ही रह गए। एक माह अदन नूरानी बदन नीची नजरे सबकी खबरें, एक माह अदन नूरानी बदन नीची नजरे सबकी खबरें, वो दिखा के पवन, वो झुका के सुलन, बड़ा फूक गया सब तन मन धन। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह।
काफिला वालों ने कहा वो सोना था कौन, बताओ। सहाबा ने कहा अरे वो खजूरों का झुंड नहीं देखते, अरे वही तो मदीनतुल मुनव्वरा है, अपनी किस्मत पे नाज करो, तुम मदीना की करीब आ गए हो। अरे ये वही मोहम्मद अरबी है जिसकी अजमतों के तराने दुनिया लाप रही है, तुम खुशबख्त हो जो तुम मदीना की करीब आ गए हो। फिर आका की बारगाह में हाजिर हुए। काफिला वालों ने कहा फिर ले जाओ, आका की बारगाह में ले जाओ। आका की बारगाह में हाजिर हुए। फिर सारा काफिला कलमा पढ़कर वापस आ रहा है और गोया ये कह रहे हैं कि ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, जब तक मदीना से इशारे नहीं होते, रोशन कभी किस्मत के तारे नहीं होते, मिलती ना अगर भी हुजूर आपके दर से, इस ठाट से ममतों के गुजारे नहीं होते। बेदाम ही बिक जाइए बाजारे नबी में, बेदाम ही बिक जाइए बाजारे नबी में, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते। वमा अलैना इल्लल बलाग, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अज़लु। अस्सलाम।